बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देखें। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में कुछ अहम और अफसोसनाक चीज़ें और उनके जो हक़ाइक़ हैं वो आपके सामने रखूँगी। एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला आया परसों, उसकी तफ़सीलात परसों ही आपके सामने रखी थी। उस फ़ैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किस जगह पर खड़ी है और क्यों, क्या वजह बनी कि इतनी जल्दबाज़ी में ये फ़ैसला किया गया। दूसरे हिस्से में सवात में पेश आने वाले एक अफसोसनाक वाक़ये के हवाले से बात करेंगे, जिसमें एक पिकनिक पर जाने वाला एक पूरा ख़ानदान जो है वो एक पानी के नज़र हुआ है। किसकी नाअहली है? मेरा ज़ाती तौर पर वहाँ पर जाने का इत्तेफ़ाक हुआ था। वहाँ पर क्या कुछ था और इंतज़ामिया किस कदर नाअहल है, ये तफ़सीलात आपके सामने रखूँगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले गुज़ारिश है कि अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह किया कीजिए। नाज़रीन, परसों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फ़ैसला आया और उस फ़ैसले के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जजेस हैं, पहले कहा जा रहा था कि 2 ग्रुप्स हैं, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जजेस भी 3 ग्रुप्स में डिवाइड हो गए। परसों आपको बताया था कि जब फ़ैसला आने से पहले जब समाअत शुरू हुई थी, तो उस वक़्त में जस्टिस सलाउद्दीन तनवर ने बेंच से अपने आप को अलहदा किया था। उन्होंने बेंच से अलहदगी इख्तियार की थी और बेंच भी लेट आया था, यानी कि नॉर्मली 9:35 पर बेंच शुरू होता है, लेकिन उस दिन 10 बजकर 10:05 पर बेंच कमर अदालत में आया और 10 बज के 10 मिनट पर सलाउद्दीन तनवर की बेंच से अलहदगी की वजह से बेंच जो है वो उठकर जा चुका था। वजह ये है, कुछ ज़राए ये बता रहे हैं कि जस्टिस सलाउद्दीन तनवर ने जब अलहदगी का कहा, जस्टिस अमीरुद्दीन खान को पहले उन्होंने कहा कि मैं इस बेंच से अलहदगी इख्तियार कर रहा हूँ। जस्टिस अमीरुद्दीन खान ने जस्टिस सलाउद्दीन तनवर से ये कहा कि आप अपने आप को बेंच से अलहदा ना करें, आप बेंच में रहिए। काफ़ी देर ये सिलसिला शुरू हुआ, फिर जस्टिस जमात मुंदोखिल की एंट्री हुई। उन्होंने भी जस्टिस सलाउद्दीन तनवर को समझाया कि आप जो ये ना करें, बेंच से अलहदा ना हो, आप बाद में जब नोट लिखेंगे तो उसमें सेपरेट नोट दे दीजिएगा और उसमें की चीज़ें मेंशन कर दीजिएगा। बहरहाल आधा घंटा 35 मिनट तक जब चीज़ें नहीं समझी, उन्होंने कहा कि मैं किसी सूरत ये चीज़ नहीं मानूँगा। तो फिर मजबूरन जजेस को फैसला जो है वो करना पड़ा और जजेस ने बेंच में आए और फिर जस्टिस सलाउद्दीन तनवर साहब जो हैं वो सेपरेट हो गए। इतनी जल्दबाज़ी में कहा ये जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कहा गया था कि मंडे तक हम ये केस ले जाएँगे, लेकिन उनको कहा गया कि 2 दिन आपके पास केस खत्म करने के लिए हैं। जुमे को अगर ये केस खत्म ना हुआ तो फिर ये केस आगे मंडे तक जाएगा और 2 दिन का मतलब ये है कि जुम्मा और हफ्ता, हफ्ते को अदालत बंद होती है, इतवार को भी अदालत बंद होती है, तो 2 दिन का ब्रेक आएगा। तो कोशिश करें, इनफैक्ट कोशिश क्या करें, शदीद दबाव था कि केस को आज ही खत्म किया जाए। वही वजह बनी कि जजेस 5 बजे तक बैठे, उन्होंने केस 5 बजे तक जो है वो सुना और 5 बजे तक इस केस को खत्म किया। 5 बज के 5 मिनट पर समाअत मुकम्मल की और इतने ज़्यादा बुकला को एक ही दिन में सुना। हालाँकि होता ये नहीं है, नॉर्मली ये होता है कि जस्टिस अमीरुद्दीन खान की जो नेचर है और जो उनका असूल है बेंच चलाने का, वो यही है कि वो 2 के बाद नॉर्मली बेंच नहीं सुनते। लेकिन कल परसों जस्टिस अमीरुद्दीन खान जो है वो तकरीबन 5 बजे तक बैठे रहे, 5 बज के 5 मिनट पर, और जो फैसला सुनाने आए तो वो भी 6 बजकर, साढ़े 6 बजे के करीब जो है फैसला सुनाने, और जो फैसला सुना तो फैसला भी मैंने आपके सामने रखा था, क्या फैसला सुना है। वही फैसला जिसका कहा जा रहा था कि ये फैसला आएगा। बहरहाल अब उस फैसले के बाद इलेक्शन कमीशन का रोल कितना जो है वो डबल साइडेड रहा है, ये मैं आपको बताती हूँ। इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता साल 12 जुलाई 2024 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ही फैसला हुआ। तो इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले को किसी सूरत जो है वो लिफ्ट नहीं कराई, अमल नहीं किया। इनफैक्ट जो इलेक्शन कमीशन है वो एक्सप्लेनेशंस फाइल करता रहा कि जी हमें समझ नहीं आई कि ये फैसला क्या आया है, इस पर अमल दरामद कैसे करना है। उस पर जस्टिस मंसूर अली शाह और जो है वो दीगर जो जजेस थे जिन्होंने मेजॉरिटी में फैसला दिया था, उनकी जानिब से एक वज़ाहती ऑर्डर भी जो है पास किया गया था। वो फिर ऑर्डर जो है वो पोस्ट भी हुआ, उस पर मसले मसाइल भी बहुत बने थे। फ़िक़ाज़ फ़िज़ा साहब ने जो क्लैरिफ़िकेशन है वो भी तलब की थी रजिस्ट्रार ऑफिस से। बहरहाल एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड फैसला, एक बहुत मुश्किल फैसला था अदलिया के लिए, लेकिन एज यूजुअल हमारी अदलिया ने अपने मनपसंद लोगों को मायूस नहीं किया। आईनी बेंच हो या नॉर्मल बेंच हो, रेगुलर बेंच था, उसमें भी ये हुआ था कि फैसला हो तो गया, लेकिन जो मेजोरिटी से फैसला हुआ था लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हो सका था, और अब भी यही हुआ कि फैसला हो गया लेकिन उस फैसले पर अमल दरामद किसी सूरत नहीं किया जा सका। अब ये खबरें आ रही हैं कि परसों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया और अब इलेक्शन कमीशन के हुकाम ये तस्दीक कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है वो इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो चुका है और इलेक्शन कमीशन जल्द ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर अमल दरामद शुरू करेगा। यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जल्द ही जो मखसूस नशस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बजाय पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून, जो बाकी खवातीन जो पहले थी, उनको ये नशस्तें जो है वो देगा। साथ ही साथ इस्लामाबाद हाईकोर्ट में जज सिनोटी वाला जो मामला है, उन्हीं 5 जजेस ने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाला, जिसमें ये इख्तियार सदर को ट्रांसफर किया था,
اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج بھی کیا ہے اور ایک انٹر کورٹ اپیل اس پر دائر کی ہے. اب وہ انٹر کورٹ اپیل سنی جائے گی یا نہیں سنی جائے گی, چھٹیوں کے بعد ممکن ہے کہ وہ جو اپیل ہے وہ اب لگے گی. ابھی تک وہ اپیل جو ہے وہ نہیں لگی. بہرحال سپریم کورٹ پاکستان میں اب آفیشلی چھٹیاں سٹارٹ ہو چکی ہیں, کیونکہ ایک جج صاحب ہیں وہ ہر سال جو ہے وہ عید کی محرم کی چھٹیوں پر جاتے ہیں. اس دفعہ بھی انہوں نے محرم کی چھٹیوں پر جانا تھا. ایک پہلو اس کا یہ بھی ہے کہ ان کی وجہ سے اس کیس کو جلد از جلد جو ہے ختم کرنے کا کہا گیا تھا, اور وہ ختم ہو گیا. یکم محرم کے کیس جو ختم ہوا تھا. لیکن دوسرا, سوات میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. سوات میں ایک ہی خاندان جن کا ڈسکا سے تعلق بتایا جا رہا ہے, ڈسکا سے ایک ہی خاندان کے 14 لوگ شاید تھے, اور وہ لوگ تفریح کے لیے گئے تھے. جہاں ان لوگوں نے ناران کا خان تھا, لیکن وہ لوگ جو ہے وہاں پر سوات چلے گئے, اور سوات میں دریائے سوات میں سیلفی بنانے کے لیے وہ لوگ گئے, اور وہاں پر پانی کا بہاؤ تیز ہونے کی وجہ سے ایک ہی خاندان کے کئی لوگ جو ہے بہ گئے. ان میں سے 2 یا 3 لوگ بچے ہیں, لیکن باقی سارے, ان میں بچے بھی ہیں, خواتین بھی ہیں, بزرگ بھی ہیں, بڑے بھی ہیں, سب جو ہے وہ پانی کی نظر ہو گئی. یہ نااہلی کس کی ہے؟ نااہلی ہے کے پی کے گورنمنٹ کی, نااہلی ہے بلوچستان گورنمنٹ میں. آج بھی پرسوں سے ایک دن پہلے یہ واقعہ پیش آیا تھا سوات والا, اور گزشتہ روز زوب میں 2 جو سیاحوں کی گاڑیاں ہیں وہ ڈوبی ہیں. اب اس تمام صورتحال میں ذمہ دار کون ہے, یہ اس کا تعین کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. گزشتہ ہفتے میرا اپنا جانے کا اتفاق ہوا. شندور کی کوریج کے لیے میں گئی, اور وہاں پر شندور کی کوریج کے بعد جو وہ گلگت اور چترال سائڈ پر جانا ہوا. چترال سے ایک دریا جو ہے وہ گزر رہا تھا, اور یہی بتایا جا رہا تھا وہاں کے مقامی لوگوں کی جانب سے کہ یہ وہ دریا ہے جو دریائے سوات, اور اس کے بعد پھر آگے جا کر دریائے کابل کی طرف لگتا ہے. میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں گی کہ جب ہم وہاں پر موجود تھے تو ہمارے ساتھ ہی میرے کلیگ تھے, ان کے گاؤں میں, جن کا گاؤں چترال سے تھوڑا سا نیچے ہے, وہاں پر ایک سیلاب آیا تھا, اور یہ کہا جا رہا تھا کہ گلیشیئر پھٹا ہے. وہ جو پانی دریائے سوات میں نظر آ رہا تھا وہ گلیشیئر پھٹنے کا پانی تھا, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ وہاں پر گلیشیئر پھٹنے کی وجہ سے سیلاب اور اس شدت کا سیلاب آیا. یہ ہم نے دیکھا ہے کہ اکثر و بیشتر اس طرح کے واقعات وہاں پر ہوتے ہیں, چاہے وہ سوات میں ہو, چاہے وہ کہیں پر بھی ہو. لیکن گزشتہ سال بھی ایسے کوئی واقعہ ہوا تھا. اس سے بڑی بات یہ ہے کہ ہیلی کاپٹر کسی کی جان سے زیادہ ضروری تھا ان لوگوں کے لیے. ہیلی کاپٹر, پی ایس ایل کا جب میچ آیا تو بارش ہوئی تھی پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں, بارش کی وجہ سے گراؤنڈ گیلا ہو گیا تھا. پچ کو سکھانے کے لیے ہیلی کاپٹر آیا تھا, اور ہیلی کاپٹر کی وجہ سے اس پچ کو سکھایا گیا تھا. لیکن 14 لوگوں کی جان کے لیے ہیلی کاپٹر ضروری نہیں تھا. پنجاب گورنمنٹ تنقید کر رہی ہے. گزشتہ روز بھی وزیر اطلاعات صاحب ہیں اور جو وزیر مشیر قانون ہیں, ان دونوں نے معذرت کے ساتھ دونوں حضرات جو وکلا ہیں, لیکن بہت ہی افسوس ہے کہ دونوں وکلا حضرات جو ہے وہ ٹی وی پر بیٹھ کے, انہوں نے آن اسکرین بیٹھ کر, نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر انہوں نے لاشوں پر سیاست کی ہے. عطا تارڑ صاحب ہیں اور بیرسٹر عقیل صاحب ہیں, دونوں نے گزشتہ روز پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا کہ جی علی مین گنڈا پور صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. علی مین گنڈا پور صاحب کے استعفے کا مطالبہ کیجیے, لیکن اگر آپ لوگوں نے لاشوں پر سیاست نہ کی ہو. 14 لوگوں کی جان گئی ہے, ایک ایک گھر کے کئی لوگ جو ہے وہ گھر سے دور ہو گئے. پکنک پہ ایک ہستا بستا جو گھر ہے وہ اجڑا ہے, اور اس پر بھی سیاست جو ہے وہ کی جا رہی ہے. یہ سوچنے کا مقام ہے, یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ہماری سیاست پر, ہمارے سیاستدانوں پر, ہمارے ملک نظام پر. لیکن بدقسمتی سے علی مین گنڈا پور صاحب نے ابھی تک کوئی جو ہے وہ افسوس نہیں کیا, کوئی تعزیت نہیں کی ان کے گھر والوں سے. بے شک وہ پنجاب کے تھے, لیکن وہ آپ لوگوں کے صوبے میں جو ہے وہ گیسٹ بن کر آئے تھے, وہ آپ لوگوں کے صوبے میں مہمان بن کر آئے تھے. جب میرا گزشتہ ہفتے وہاں پر جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں پر پانی کی شدت اتنی تیز تھی کہ وہاں پر اگر ہلکا سا ہاتھ بھی ایسے رکھتے تھے تو شاید آپ کی انگلی کٹ جاتی, اتنا تیز پانی تھا وہاں پہ. ہر سال یہ واقعات وہاں پر رپورٹ ہوتے ہیں, لیکن کے پی کے گورنمنٹ کوئی خاطر خواہ انتظامات اس حوالے سے نہیں کرتی. حالانکہ کے پی کے گورنمنٹ کو پتا ہے کہ سب سے زیادہ سیاحتی مقامات جو ہیں وہ کے پی کے گورنمنٹ کے پاس ہے, لیکن کے پی کے گورنمنٹ بدقسمتی سے ناکام رہتی ہے, اور ہر دفعہ ناکام رہتی ہے, کیونکہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. کے پی گورنمنٹ بہت ہی جو ہے وہ شدت کے ساتھ ناکام رہتی ہے, اور اگر وہ اس قسم کے کوئی اسٹیپس لیتے ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ جانیں بھی جو ہے وہ بچ سکتی ہیں. تو خدارا ایک خاندان اجرا, اس سے پچھلے سال بھی ہم نے دیکھا تھا کہ 6-7 دوست تھے, 4-5 شاید دوست ہیں, وہ لوگ جو پانی میں بہ گئے تھے. اس دفعہ بھی ایسا ہی ہوا, اور کوئی مدد کو نہیں پہنچا. جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1.5 گھنٹہ انتظار کیا گیا کہ شاید کوئی مدد کے لیے, لیکن کوئی بھی مدد کے لیے نہیں پہنچ سکا. یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے.
KP की गवर्नमेंट जो है वो इस पर सोचे, और बाकी जो लोग हैं, गुज़ारिश मेरी भी यही है, और जितने भी लोग हैं तमाम जो है यही गुज़ारिश कर रहे हैं कि KP की गवर्नमेंट इस हवाले से कोई इक़दामात जो है वो लाज़मी तौर पर करे, क्योंकि लोगों की जानों से ज़्यादा आपके हेलीकॉप्टर, आपकी ये जो आसाइशें हैं, ये कीमती नहीं है। आपने अगर KP के से आधे घंटे का सफ़र करके आना हो, घंटे का सफ़र करके आना हो, तो उसके लिए आप हेलीकॉप्टर को प्रेफ़र करते हैं कि मुझे आधा घंटा 15-20 मिनट में कवर हो जाएगा। लेकिन अगर किसी की जान ज़रूरी हो, तो आपके जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो किसी काम के नहीं हैं। नाज़रीन, आज के लिए इतना। मुझे अपनी दुआ में याद रखें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।